औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बहन भाइयों, आज हम आपको उन 5 जानवरों के बारे में बताएंगे जिससे घर में तंगी आती है, रिज़्क़ की तंगी आती है, परेशानी आती है, बीमारी आती है, नहुसत आती है। इन 5 जानवरों को घर में नहीं रखना चाहिए या घर से हटा देना चाहिए। मच्छर के बाद अगर नंबर 1 मच्छर के बाद अगर नंबर आता है तो वो है मक्खी का। मक्खी बहुत जरासीम फैलाती है। ये बीमारी को एक जगह से दूसरी जगह, अगर बच्चे छोटे पड़े उनके मुंह पे बैठ जाती है। अगर बड़े बच्चे खाना खा रहे हैं तब आ रही है, अब बैठे भी काम कर रहे हैं तब आ रही है। इसी तरह मक्खी को घर से हटाना चाहिए। जो मक्खी है ये घर में बीमारी फैलाती है, नंबर 1 बीमारी फैलाती है। तो इसका इलाज ये है कि हम इसको न्याज बो का पौधा होता है, उसके पत्ते लो, इसको मसक करें और मसक करने के बाद आप प्लेट में डाल, किसी चीज़ में डाल कर रख दें तो मक्खी चंद मिनटों में उस कमरे से, उस घर से गायब हो जाएगी। नंबर 2 पे आती है छिपकली। छिपकली के बारे में हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, इसे कत्ल कर दो या इसे घर से हटा दो। और घर से हटाना हमने इससे किसे हटाने के कई तरीके हैं। जो लोग नस्वार खाते हैं वो भी दीवार पे लगा दें, उससे भी हट जाती है। आटे में डालकर नस्वार मिक्स करके दीवार पे लगा दें, उससे भी ये हट जाती है। नंबर 2, ये जो अंडे के छिलके होते हैं, अंडे के छिलके लें, उन्हें आप मकान के कोनों में जगह जगह पे रख दें तो उसकी जो खुशबू होती है या जो चीज़ उसको आती है, उससे भी छिपकली ख़त्म हो जाती है। ये घर में नहीं आती। छिपकली घर में परेशानी लाती है, मक्खी बीमारी लाती है। इस बात को आप याद रखें। जो छिपकली है ये घर में परेशानी लाती है, जिसकी वजह से घर में इसको ख़त्म करने का हुक्म दिया गया कि इसे ख़त्म कर दिया जाए। घर के कोनों में रखें अंडों के छिलके, जिससे ख़त्म हो जाती है। नंबर 3 पे है चूहा। चूहा बीमारी लाता है। आपको याद है एक दफ़ा पिछली हुकूमतों में तौन के बारे में महम चली सी बहुत ज़्यादा, कि वो महम थी कि तौन को ख़त्म किया जाए। तौन की बीमारी चूहों से आती है, चूहों को घर से ख़त्म किया जाए। तो चूहों का जोड़ा ऐसे ही इतने ज़्यादा बच्चे देता है कि घर में इनकी आबादी बहुत जल्दी फैलती है। तो उनकी बीमारी इससे आती है। नंबर 1 कहत साली। जो कहत साली का बायस बनता है ना, ये अपना चूहा है। इसकी आबादी बढ़ती है। ये खाने वाली फसलों को तबाह कर देते हैं। जब खाने वाली फसलों को तबाह करते हैं, अनाज को तबाह करते हैं, अनाज कम पड़ जाता है। जब अनाज कम पड़ता है ना, ये तो गन्ने की फसल को भी काट देते हैं। ये बहुत सी फसलों को जिम्मेदारों की तबाह करते हैं। इसलिए आप इस चूहे को जितनी जल्दी हो सके हटा दें। ये 3 नंबर पे था चूहा। ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होता है। ये क्या फकीरी और बर्बादी चमगादड़ लाती है। नंबर 4 पे हमारे पास क्या है, चमगादड़। चमगादड़ को बिल्कुल घर में नहीं होना चाहिए। ये फकीरी इंसान को मांगने तक मजबूर कर देती है। ये इतना मनहूस परिंदा चमगादड़ है, जो रात को उड़ता है ना, लंबे लंबे काले से पर फैलाता है। चमगादड़ कितनी बड़ी हो सकती है तो मैं ये आपको बता दूं, चमगादड़ का जो साइज है एक कौवे जितना बड़ा हो सकता है, तो एक छोटी छोटी चिड़िया उसके जैसी भी हो सकती है। इनकी बहुत सी किस्में हैं। चमगादड़ फकीरी और बर्बादी घर में लाती है, वीराना लाती है। इस वीराने को ख़त्म करने के लिए आपने क्या करना है, चमगादड़ जहाँ भी है इसे घर से ख़त्म करना है। इसे बिल्कुल घर में नहीं आने देना। आगे हमारे पास है लाल बैग। लाल बैग को पहले ये साइंसदान कहते हैं ये बड़ा अच्छा जी है, ये चुप रहता है, खामोशी अख्तियार करता है, लेकिन लाल बैग भी घर में गुर्बत लाता है, रिज़्क़ की तंगी लाता है। जिस घर में लाल बैग होंगे ना, गुर्बत की तंगी आएगी। यहाँ मैं एक बात आपको बता दूं, हम अक्सर घरों में जाते रहते हैं, जिन घरों में बरीक कीड़ी होती है ना, जो और कीड़ा होता है, वे कीड़ी और कीड़ा और खटमल और लाल बैग कसरत से होते हैं, वहाँ साया होता है। ये निशानियाँ आप लोग मेरी गौर से सुन लें। जिन घरों में कीड़ा
اور اس کے بڑا کیڑا، اور اس کے بعد اس گھر میں لال بیگ یا کھٹمل بہت زیادہ تعداد میں ہوتے ہیں، ان گھروں میں سایہ ہوتا ہے، ان گھروں میں اذان دیں، سائے کو دور کریں، سائے کو ختم کریں۔ سایہ گھروں میں کچھ نہیں رہنے دیتا، اتفاق ختم، رشتے داریاں ختم، روزی روٹی ختم، پریشانیاں شروع، لڑائی شروع، جھگڑے شروع، ان چیزوں کو آپ ختم کریں۔ لال بیگ گھر میں کیا لاتے ہیں؟ یہ غربت لاتے ہیں، گھر میں بہت زیادہ غربت آ جاتی، آہستہ آہستہ رزق کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ جو چیزیں بتائی گئی ہیں نا، یہ کبھی بھی غلط نہیں ہو سکتی۔ تو ایک دفعہ میرے بہن بھائیوں دوبارہ میں ریوائز کیے دیتا ہوں۔ وہ 5 جانور کون سے ہیں؟ پہلے ہے مچھر کے بعد مکھی کا نمبر، 1 نمبر مکھی ہے، دوسرے نمبر پہ ہے چھپکلی، تیسرے نمبر پہ آتا ہے چوہا، چوتھے نمبر پہ آتی ہے چمگادڑ، اور 5ویں نمبر پہ آتا ہے لال بیگ۔ مکھی بیماری پھیلاتی ہے، یہ بات آپ اچھی طرح سن لیں، بیماری مکھی کی وجہ سے پھیلتی ہے۔ اور جو چھپکلی ہے یہ بہت زیادہ ہی جانور تنگی لاتا ہے، تنگ دستی گھر میں لاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس جانور کو گھر سے ہٹانے کا حکم دیا ہے۔ جو چوہا ہے یہ بیماری لاتا ہے، اور تون کی بیماری بھی چوہے سے پھیلتی ہے، قحط سالی کی بیماری بھی چوہے سے پھیلتی ہے۔ یہ چوہا ہے یہ بیماری لاتا ہے۔ آگے ہمارے چمگادڑ، یہ رات کے وقت اڑتے ہیں، کالے کالے سے ہوتے ہیں، یہ بہت زیادہ غربت لاتے ہیں گھر میں، اور گھر کا جو امن سکون ہے تباہ اس چمگادڑ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ فقیری اور بربادی لاتے ہیں۔ فقیری کیا؟ مانگنے والا، وہ فقیر نہیں جو اللہ والے فقیر ہوتے ہیں وہ نہیں لاتی، یہ وہ فقیر جو مانگتے ہیں گلی گلی میں جا کر، یہ وہ لاتی ہے، اور بربادی لاتی ہے۔ بربادی تو آٹومیٹک ہو گئی جب گھر میں امن سکون تباہ ہو گیا، سکون ہمارا ختم ہو گیا، بربادی تو آٹومیٹک میرے بھائیوں آ گئی۔ آگے ہمارے پاس ہے لال بیگ۔ لال بیگ کیا کرتا ہے؟ لال بیگ کو پہلے کہتے تھے کہ اچھا ہے، یہ بہت اچھا ہے، بہت پیارا ہے، یہ چپ رہتا ہے، خاموش رہتا ہے، آہستہ چلتا ہے، کام نہیں کرتا۔ لیکن اب یہ بتایا گیا ہے کہ لال بیگ غربت لاتا ہے، یہ گھر میں غربت لاتا ہے۔ اس سے ایسا مادہ نکلتا ہے جو انتہائی گندا ہوتا ہے، جو نیک چیزوں کو تباہ کر کے رکھ دیتا ہے۔ لال بیگ گھر میں نہیں ہونا چاہیے۔ تو پھر آپ کو میں ریوائز کیے دیتا ہوں ایک مرتبہ، اور غور سے میری بات سن لیں کہ جن گھروں میں کھٹمل، دیواروں پر لال بیگ، کیڑے اور کیڑیاں بہت زیادہ تعداد میں ہوتی ہیں، لینوں میں چلتی ہیں، پکے فرشوں پہ چلتی ہیں، ان گھروں میں سایہ ہوتا ہے۔ پریشان نہ ہوں، ان گھروں میں اذان دیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ وہ آپ کی پریشانیوں کو ختم کر دے گا، بالکل وہ نہیں آئے گی آپ کو۔ یہ بات آپ یاد رکھیں۔ اکثر گھروں میں ہم نے جب یہ چیزیں دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ ہے سایہ ہے، ہم وہاں پہلے اذان شروع کرواتے ہیں۔ اذان کی اللہ تعالیٰ نے اتنی زیادہ رحمت اور برکت رکھی ہے نا کہ اخیر اس پہ ہو جاتی ہے۔ اس پہ جو عربی لوگ میں نے سنا ہے کہ عربی لوگ کیا کرتے ہیں، وہ گھروں میں اذان دیتے ہیں، پھر مسجد میں جا کر نماز پڑھتے ہیں، سنتیں اپنے گھروں میں ادا کرتے ہیں۔ تو اس طرح جو گھروں کو قبرستان نہ بنائیں، گھروں کو آباد رکھیں، آپ کے گھر میں امن و سکون اللہ تعالیٰ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہر قسم کی پریشانی مصیبت سے آپ کو بچائے۔ تو ریوائز کیے دیتا ہوں ایک مرتبہ، مکھی کے بعد مچھر 1 نمبر پر، نمبر 2 پر ہے چھپکلی، نمبر 3 پر جو آتی ہے وہ ہے ہمارے پاس لال بیگ بھی ہے، چمگادڑ بھی ہے، اور اس کے بعد چوہا ہے۔ یہ 5 جانور ہیں جو گھر میں قحط اور پریشانی کا باعث بنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو، آپ کے گھروں کو سلامت رکھے، دین اسلام پر قائم رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا والا سیدھا رستہ دکھائے، اور اللہ ہمیں ایمان پر موت نصیب کرے، عزت کی موت نصیب کرے، محتاجی سے، پریشانی سے بچائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔